अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। और पेड़े बनाते हुए, रोटियां पकाते हुए मैं आपको हर वक्त नज़र आती रहती हूँ किचन से ही। बस यहाँ पे एक ना मेरी चारपाई बिछानी रह गई है मैं सोचती हूँ कि बस यहाँ पे ना एक अदर चारपाई मैं बिछा लूँ और मेरा काम जो है वो हो जाएगा, क्योंकि माशाल्लाह से हर वक्त मैं ना कम से कम दिन में मेरी 30 रोटियाँ बनती हैं। सच्ची जो मैं आपको बात बताऊँ, कम से कम 30 रोटियाँ मेरी रोज़ की हैं। ये माशाल्लाह गला मेरा इतना ख़राब रहता है, मुझे समझ ही नहीं आती कि क्या है। तो मैंने सोचा कि डायरेक्ट ही बातें करूँ। अब क्या मैं यहाँ से वो किया करूँ आप लोगों के साथ चिट चैट जी, वॉइस ओवर करूँ, फिर ये करूँ, फिर वो करूँ। तो ये चीज़ें तो आपको मेरे सामने नज़र आ रही होंगी। बस रात का टाइम है और बच्चों के लिए रोटियां बना रही हूँ और खाना वाना आज कुछ नहीं बनाया। केएनएन के कबाब अभी आपके सामने तलूंगी, तो तलते तलते बहुत सारे दिमाग में चीज़ें आती हैं, तो जब तक बात ना करूँ ना तो मेरा गुजारा भी नहीं है। तो मैं ये सोच रही थी कि हम पाकिस्तानी औरतें भी ना कितनी बेवकूफ़ होती हैं ना। बस बेवकूफ़ हम इसलिए भी होती हैं कि हमारे माँ बाप हमें कहते हैं कि भाई तुमने आगे जाके खिदमत करनी है, रोटियां पकानी है, उनके आगे रखनी है और उनकी जली कटी सुननी है, बस ये घर बसाना है। मैं कहती हूँ ये घर बसाना नहीं होता, ये घर को घसीटना होता है। आपका दिल नहीं लगा, आप बड़ी कोशिश करते हैं कि आप इस घर में अपनी जगह बनाएं। मुझे बड़ा ही अफसोस हुआ अपनी एक दोस्त की कहानी सुनकर। अभी वो बाहर के मुल्क में यूएसए में होती है और आज जो भी बातें मैं आप लोगों के साथ करूँगी वो उसी के बिहाफ पे करूँगी। पाकिस्तानी फैमिली, कुछ पाकिस्तानी फैमिलीज़ ऐसी हैं कि वो अगर बाहर के मुल्क भी चली जाए ना तो वो अपना ये घिसा पिटा जॉइंट फैमिली सिस्टम भी वहाँ पे बरकरार रखना चाहती हैं। और फिर औरतों को, उन्हें वहाँ पे फिर देसी माहौल चाहिए होता है कि जी बस देसी माहौल हो और हमें इसी तरह अंडे पराठे और ये सारा कुछ चाहिए। ठीक है, अच्छी बात है, आपने अपनी बहुओं को कोई अंग्रेज़ थोड़ी ना बनाना है, लेकिन याद रखें कि जब आप उन्हें कहीं लेके जा रहे हैं दूसरे मुल्क में तो उन्हें थोड़ी सी आज़ादी भी दें। मेरी दोस्त की शादी हो गई थी व्हेन शी वाज इन ग्रेड 12 और हम लोग पढ़ रहे थे तो हम उससे बड़े उससे देखते थे, हम कहते थे यार ये देखो कितनी लकी है, इसकी शादी होने वाली है, ये अमेरिका चली जाएगी, इसको कितने बड़े घर से रिश्ता आया। हालांकि वो खुद भी बड़े वेल ऑफ थे लेकिन वो उससे ज़रा ऊपर के लेवल के थे। अच्छा जी, रिश्ता हो गया और शादी भी हो गई और फिर पता चला जी वो चली गई है मुल्क से बाहर। अभी 1-2 साल हुए हैं उसने मुझे फेसबुक पे ढूंढा है। माशाल्लाह से 3 उसके बेटे हैं और आगे वो पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं कर सकी। तो मैं उसको कहती हूँ देखो तुम कितनी लकी हो कि तुम ना, तुम्हारी अपनी लाइफ है एक, और तुम जो हो बाहर जाती हो, बच्ची हैं तुम्हारे, तुम्हें एक फ्रीडम है, वॉक पे चलेगी। तो उसने आगे से रोना शुरू कर दिया। उसने कहा ऐसी फ्रीडम को मैं क्या करूं, ऐसी फ्रीडम को मेरे लिए तो मुसीबत है, मेरे लिए तो वो औरत ज़्यादा खुश नसीब है जो झोंपड़ी में रहती है। तो मैंने कहा ये क्या तुमने बात करती, लोग तो तुम्हारी लाइफस्टाइल देख देख के तो हसरत करते हैं। तो उसने कहा ये जो दिखावे की ज़िंदगी है ना, इससे मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ। क्यों? क्योंकि मैं जहाँ जिस मुल्क में रहती हूँ वहाँ पर वुमेन राइट तो बहुत सारे हैं, लेकिन मेरी सास और मेरी नंदे जेठानियाँ सब जॉइंट फैमिली में रहती हैं और किचन का सारा काम जो है वो मैं करती हूँ। बर्तन भी मैंने ही रोज़ धोने, अगर मैं नहीं धोऊंगी तो 2 दिन बाद तक पड़े रहेंगे, वो मैंने ही धोने। इन्होंने मुझे आगे पढ़ने नहीं दिया और इन्होंने मेरी कम उम्री से इस तरह फ़ायदा उठाया, मेरी मासूमियत से, कि मुझे इन्होंने काम में ही झोंके रखा। और मैं इनको खुश करने के लिए, इनको खुश करने के लिए जो मेरी अम्मी ने मुझे सिखाई थी बात, मैं इनके आगे रोटियां बना बना के रखती रही हूँ और मैं इनके आगे झुकती रही हूँ कि शायद ये मेरे बन जाएंगे। लेकिन आज शादी के 27 साल गुजरने के बाद मेरे अंदर इन्होंने जहर भर दिया है, मेरे अंदर इन्होंने कड़वाहट भर दिया। और जब मैं इन्हें ये वापस करती हूँ तो ये कहते हैं कि इसको क्या हो गया, ये तो बड़ी बदतमीज़ हो गई है, इसको तो बाहर की हवा लगी है। और मैं उन्हें कहती हूँ नहीं, मुझे बाहर की हवा नहीं लगी, मुझे अंदर का जहर बोलने पे मजबूर करता है। मेरे अंदर जहर भर दिया आप लोगों ने, क्योंकि मैं आप लोगों के सामने रोटियां बना बना के रखती रही, आपके बच्चों के बच्चे भी मैंने पाले
اور آپ لوگوں نے میری معصومیت سے فائدہ اٹھایا. میری ماں نے مجھے یہ سکھایا تھا کہ ان کا ادب، احترام اور خدمت کرنا، لیکن اس نے مجھے یہ نہیں سکھایا تھا کہ اپنے حق کے لیے آواز بھی اٹھانا، بولنا بھی. اگر تمہیں کوئی ایک گالی دے تو ہاں اس کو آرام سے کہہ دینا کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے. کوئی تمہارے منہ کے اوپر تھپڑ مارے تو اپنے لیے تم نے اسٹینڈ لینا ہے. بس میں اپنے ماں باپ کے نام کی خاطر میں پستی گئی اور آپ لوگ مجھے بس استعمال کرتے رہے. تو میں یہ جب بھی کچن میں آتی ہوں تو میں سوچتی ہوں عورت کتنی مجبور ہو جاتی ہے نا، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اس چھت کے لیے جس کے لیے وہ کتنی قربانیاں دیتی ہے. کچھ عورتیں تو مارے بھی کھاتی ہیں، باتیں بھی سنتی ہیں. تو میں اس لڑکی کے بارے میں سوچتی رہی، اپنی دوست کے بارے میں، اور اس کی تصویریں دیکھتی رہی میں اس دن فیس بک پہ، کہ دیکھنے کو تو بناوٹی لحاظ سے کتنا کچھ ہے اس کے پاس دنیا کو دکھانے کے لیے، لگژریس گھر، کھانا پینا سب کچھ، لیکن وہ اندر ایک نوکرانی کی سی حیثیت ہے اس کی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو نوکرانی یا مہرانی جو ہے نا بنانے والا، وہ آپ کا مرد ہی ہوتا ہے. اگر وہ آپ کے لیے کوئی بھی سٹینڈ نہ لے سکے، آپ کو الگ نہ رکھ سکے، آپ کو الگ کچن نہ دے سکے، آپ کے لیے بول نہ سکے، آپ کو باہر نہ لے کے جا سکے، آپ کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں نہ پوری کر سکے، تو پھر عورت سوچتی ہے نا کہ بس پھر میں تو یہاں کی نوکرانی ہی ہوں، میں تو ان کی کام کرنے والی ہوں. چاہے وہ پھر آگے سے اسے مجھے میری دوست نے کہا کہ دیکھو یہ لوگ کس طرح کے ہیں کہ اگر ان لوگوں نے کسی دوسرے ملک ٹرپ پہ جانا ہوتا ہے، ایون عمرے پہ یا کہیں حج پہ یا کچھ اس طرح، تو یہ مجھے ساتھ اس لیے لے کے جاتے ہیں کہ میں نے ان کے لیے وہاں پر ان کی ہی پسند کے کھانے وغیرہ ہوٹل میں جا کے بنانے ہیں. تم یہ مت سمجھو کہ یہ مجھے ٹرکی یا ادھر ادھر لے کے جاتے ہیں. اور میں اپنے میاں کے ساتھ بھی نہیں جا سکتی، ماشاءاللہ پورا خاندان جاتا ہے، اور میں وہاں بھی جا کے ان کو اسی طرح سرو کرتی رہتی ہوں، کیونکہ اس کا میاں جو ہے وہ کافی زیادہ بیمار ہے. تو خواتین و حضرات، کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ عورتوں کو حقوق اللہ تعالیٰ نے اور اسلام نے بہت زیادہ دیا، لیکن ہماری یہ جو سسٹمز ہیں ہماری سوسائٹی کے، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے. اور بس اپنی دوستوں کی کہانیاں میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی. آج بھی وہ وہاں پر اسی طرح کھڑی ہوئی ہے کچن میں اور ان کے لیے کھانے بنا رہی ہے، لیکن فرق صرف یہ ہے کہ پہلے وہ ایک ہیلدی عورت تھی، اب وہ ایک دماغی اور نفسیاتی مریضہ ہو گئی ہے. کوئی ایک دفعہ اس کے سامنے چیختا ہے تو وہ 10 دفعہ پلٹ کے اس کے سامنے چیختی ہے. اب اس لیے نہیں کہ وہ ان سے بدلہ لے رہی ہے، اس لیے کہ اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ میں بول کیا رہی ہوں، میں نے ان کے ساتھ کیا بات کر دی ہے، اور اب میرے ساتھ کیا ہوگا. وہ مہینے میں کئی مرتبہ سائیکیٹرسٹ کو وزٹ کرتی ہے اور اس کا دماغی توازن جو ہے وہ خراب ہو چکا ہے. تو میں صرف اس کے لیے دعا ہی کر سکتی ہوں، اور یہ بھی مردوں سے کہہ سکتی ہوں، کہنا چاہتی ہوں بلکہ، کہ دیکھیں ہم عورتیں نا اپنا سارا کچھ چھوڑ چھاڑ کے آپ کے لیے آتی ہیں. اگر ہمیں کوئی دکھ اور تکلیف آپ کے گھر والوں سے مل رہی ہے نا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ان سے الگ ہو جائیں، لیکن ہم یہ بھی نہیں چاہتے کہ آپ ہمیں ان میں ساری زندگی چولہے کے آگے ہمیں جھونکے رکھیں اور آپ کہیں کہ بس یہی تمہارا کام ہے، اور ہمیں کوئی تکلیف ہے تو آپ اس تکلیف کو دور نہ کر سکیں. ایسے مرد کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اور ایسے مرد کی عزت اس کی بیوی نہیں کرتی. اور آج جو دکھ و تکلیف آپ ہمیں دے رہے ہیں نا، یہ یاد رکھیے گا کہ بڑھاپے میں وہ چیز آپ کو واپس ملے گی. تب آپ کو سنبھالنے والی صرف آپ کی بیوی ہی ہوگی اور کوئی بھی نہیں ہوگا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اور میں تو روٹیاں بناؤں کیونکہ میرے صاحب جی بھی آنے لگے ہیں اور میرے بچے فٹ بال کھیلنے گئے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا. اینڈ ڈو کمنٹ, لائک اینڈ سبسکرائب. تھینک یو. خدا حافظ.